बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि श्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल। हिस्सा अव्वल यानी कि कुरान कोर्स वन। नमाज के जरिए हमने किससे सीखना है? नमाज के जरिए सीखना, नमाज को हमने सीखना जी। ठीक है जी। कोर्स का तारुफ हम करवा चुके हैं, आज हम तावुज़ पढ़ेंगे जिसे कहते हैं ना आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर। इसी तरह ग्रामर के अंदर हम हुआ हुम अंता अना, हुआ हुम अंता अना नुकाते तालीम शौक देखेंगे। इस सबक में, आज के सबक में हम टोटल 12 नए अल्फाज सीखेंगे जो कुरान पाक के अंदर 7248 तकरीबन 7250 बार है। अच्छा, अब मैंने बात की थी आपसे 78,000 अल्फाज की। ये एक बैटरी है, एक सेल है। ये हर लेसन में आपको दिखाई जाएगी। जब हम कोर्स इंशाल्लाह ये आज का सबक नंबर 1 खत्म कर लेंगे तो हम 12 अल्फाज सीखेंगे, सिर्फ और सिर्फ 12। और जो कुरान पाक में अंदर 7248, ये हमारी जो बैटरी है ऐसा ऐसा चार्ज होना शुरू हो जाएगी। अभी मैं बता दूं, इस कोर्स के अंदर हमने 232 अल्फाज को सीखना है जो कुरान पाक के अंदर 41,111 बार आएंगे। 41,112 राउंड करेंगे तो 41,000। मजीद बात जगह पे आपकी क्वेश्चन आ सकता है तो उसको 40,000, अगर आप ऑप्शन के अंदर 41,000 लिखा तो उसको टिक करेंगे, वरना 40,000। एग्जैक्ट 78,000 को 50% करते हैं 39 बनते हैं, 39,000। तो 78,000 वर्ड हमने टोटल सीखने हैं, उनको अगर हम 50% में आए 41,111, ये हमने इंशाल्लाह इसके अंदर सीखने हैं। कुरान में कुल कितने? 4500 का मैंने आपको टारगेट बताया। टोटल अल्फाज कितने होंगे? 78,000। ये वाले सीखेंगे 4500। वो इंशाल्लाह ग्रेजुअली जब आगे आगे आप कोर्सेज पढ़ते जाएंगे तो साथ साथ ये अल्फाज इंशाल्लाह होते जाएंगे। ठीक है जी। इस कोर्स के अंदर हम 50% से इंशाल्लाह ज्यादा सीखेंगे। जब आप ये खत्म कर लेंगे दोबारा आपको स्लाइड इंशाल्लाह दिखाई देगी। जज़ाकुमुल्लाह खैर वंस अगेन जी। अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे उन तमाम लोगों का जिन्होंने इस कोर्स के इनकाद में हमारी मदद की, और उन लोगों का जिन्होंने आपके बारे में इसको इतला दी। यकीनन वो मुबारकबाद है, उनको अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे कि उसकी वसातत से आप लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं जी। अब मैंने थोड़ा सा इसका इंट्रोडक्शन करवा दिया है। मैंने शुरू में कहा था कि इसको जो आपका चैट बॉक्स है उसको आपने एक्टिव रखना है, उसमें आपने लिखना है। अब आपको सवाल आ रहा है इस तरीके से, ये नमाज का हम कोर्स कर रहे हैं, इसको समझने में मददगार होगा जी। अब मैंने अभी बात की जी, कितने अल्फाज हम सीखेंगे इसके अंदर से? ABCD में से जवाब दीजिएगा, कुछ ये लिखने की जरूरत नहीं जी। माशाल्लाह मोहम्मद अब्दुल समी जी। सबसे पहले उन्होंने कहा जी डी, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, बड़ी जल्दी से हामिद खान डी, सिस्टर शकीला फातिमा ये भी कह रही हैं डी, जैनब कह रही हैं डी, नुज़रत अहमद बिलाल, ठीक है जी। जज़ाकल्लाह जी, ये आपको इसका आंसर मिल गया। इस कोर्स आओ कुरान समझे के मकासद कितने हैं अभी मैंने बताए हैं। 1 2 2 5 3 6 लिख दें, या कोशिश करें ABCD लिखें जी। बिल्कुल ठीक है जी। ठीक है, मैं इसको क्विकली लूंगा क्योंकि हमने कोशिश करने के हम 10 बजे तक फिनिश कर लें। ठीक हो गया जी। अब हम पढ़ेंगे तावुज़। कुरान शुरू करने से पहले आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना चाहिए। ठीक है जी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आऊज़ु, मैं पनाह में आता हूँ। ये मुदारे का सीगा है, ये इंशाल्लाह इसी कोर्स के अंदर आपको जाके आगे पता चल जाएगा। आऊज़ु, मैं पनाह में आता हूँ, उसको वो इशारा होगा जिस तरह मैंने कल बताए थे। ये 7 टाइम कुरान पाक के अंदर आया हुआ है। ये याद रखने की जरूरत नहीं आपको कि ये कितनी बार है, बस आप इसका मीनिंग तो याद रखिए, मैं पनाह में आता हूँ। यानी कि हमने जो भी काम करना है, जैसे हम गाड़ी चलाते हैं तो पहले हम क्या बांधते हैं? सेफ्टी बेल्ट को बांध लेते हैं। तो इसी तरह हमने जब भी कुरान पाक को पढ़ना है तो हर काम से पहले कोशिश करनी है जी, हमने अल्लाह की पनाह में आना है। अपने आप को फील करना है कि हम अल्लाह की पनाह में आ गए हैं आउज़ु बिल्लाह तावुज़ पढ़ने के बाद। ठीक है जी। अब इसकी भी हम कहेंगे सेफ्टी फर्स्ट, यानी कि बक्कल आप गेट प्रोटेक्शन, अपने आप को हमने प्रोटेक्ट करना है। बिल्लाहि, अल्लाह की, ये वाला अल्फाज 2550, 2550 टाइम कुरान पाक के अंदर आया है जी। इसके बेसिकली 2 टुकड़े हैं।
ہم اس کو ٹکڑوں کے ساتھ آپ کو بتائیں گے. بی کا مطلب کی، اللہ کی. جو بھی آپ عربی میں پڑھیں گے اس کے کوئی نہ کوئی ساتھ ٹکڑا ہوگا. اللہ دیکھیں لگا ہوا ہے، ساتھ کس کیا جی؟ بی کے. بی کا مطلب کیا ہے جی؟ کی. من قرآن پاک میں اندر 3215 3215 ٹائمز قرآن پاک میں آیا ہوا. اب ذرا اس چیز کا خیال رکھنا ہے. آپ لوگ قرآن پاک پڑھتے ہیں، زیر زبر پیش کا خیال کرتے ہیں. من کا مطلب ہے ایک ورڈ ہوتا ہے من زبر کے ساتھ، اس کا مطلب ہوتا ہے کون. وہ بہت زیادہ قرآن پاک میں ہے، وہ بھی آپ کو انشاءاللہ آگے جا کر 2-3 کلاس میں انشاءاللہ وہ پتہ چلے گا. فی الحال آپ یاد رکھیے من ہے. من کا مطلب ہے سے. اس کو ہم اس طریقے سے بھی اردو میں بھی اب لکھا کرتے. جب ہم اردو میں خط لکھا کرتے تھے کسی زمانے میں، تو نیچے لکھا کرتے تھے من جانب، یعنی کہ جانب سے. کس کی جانب سے خط آ رہا ہے، تو اس ریفرنس سے آپ اس کو یاد رکھیے. من جانب یعنی کہ جانب سے. من کا مطلب کیا جی؟ سے. تو یہ ہمیں کافی الفاظ جو ہے نا اردو کے ساتھ ملیں گے. آگے جی الشیطان، ال لگا ہوا ہے یعنی کہ ساری کی ساری جنس ہے. ال خاص کے لیے بھی ہوتا ہے، یہ بھی انشاءاللہ ایک آدھی کلاس کے بعد آپ کو پتہ چل جائے گا. اور اس کا ال کا مطلب شیطان کی جمع کیا جی؟ شیاطین. اس طرح الرجیم، ال لگا ہوا ہے وہ جو. یہ 2-3 میننگز میں آئیں گے ساتھ ساتھ، آپ کو انشاءاللہ آگے جا کے پتہ چل جائے گا. وہاں پہ ال تمام جنسوں کے لیے تھا، یہاں پہ ورڈ آ رہا ہے وہ جو. رجیم مردود. مردود کو نہیں جو ددکارا ہوا ہے. اب رجیم کو میں نے کہا کیسے یاد رکھ سکتے ہیں؟ آپ یہ ذہن میں لائیں کہ کیا شیطان اللہ کی رحمت کے قریب ہے؟ نہیں، وہ تو مردود ہے، ددکارا ہوا ہے. اس لیے رجیم کا میں نے کیا جی؟ مردود کے. شیطان کون ہے؟ شیطان ہمارا سب سے بڑا اور بدترین دشمن. آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک کروڑوں انسانوں کو بھٹکانے کا اس کو تجربہ ہے. اس شیطان نے جنت میں آدم علیہ السلام کو بھٹکایا. ہم میں سے کوئی آدم علیہ السلام سے بہتر نہیں ہو سکتا. مزید یہ کہ اس نے اللہ کے سامنے کہا کہ میں دائیں بائیں، اوپر نیچے، دائیں بائیں، آگے پیچھے سے، اوپر نیچے سے، یعنی کہ گویا ہر طرف سے میں انسان پر حملہ کروں گا. تو ہم نے کیا جی؟ اس کے حملوں سے انشاءاللہ بچنا ہے. اب ہم میں سے کوئی ایک کے ساتھ شیطان لگا وہ مسلسل حملے کر رہا ہے. کہاں پہ؟ گھر میں، آفس میں، جب آپ بازار میں جاتے ہیں، دوستوں میں بیٹھتے ہیں، موبائل پر، اکیلے میں. ہم اس سے کیا جی؟ جنگ کی حالت میں. ہم شیطان کو نہ تو دیکھ سکتے ہیں، نہ اس کو مار سکتے ہیں، نہ اسلام کی دعوت دے سکتے ہیں. اس کا صرف اور صرف ایک ہی علاج ہے جو کہ سب سے طاقتور علاج ہے. وہ کیا ہے جی؟ اعوذ باللہ، تعوذ کہنا. ہم کیا جی؟ پڑھتے ضرور ہیں، لیکن کبھی ہم نے نہیں سوچا کہ ہم اللہ کی پناہ میں آ چکے ہیں. یہ کبھی نہیں ہم نے سوچا. پڑھ ضرور لیتے ہیں، بے دلی سے کہہ لیں، بس ایسے ہی پڑھ لیا جی ٹھیک ہے. کوشش کریں اپنے آپ کو تصور کریں کہ ہم اللہ کی حفاظت میں آ چکے ہیں. کس سے؟ شیطان سے. شیطان نے اللہ کی نافرمانی کی تو کیا ہو جائے؟ کہا گیا، یعنی کہ اللہ کی رحمت سے کیا ہوگا؟ وہ دور ہو گیا. وہ رجیم چاہتا ہے کہ ہم بھی اس کی باتوں میں آ کر اس طرح ہو جائیں. اور اس کا کام کیا ہے جی؟ کام کیا ہے؟ ہمیں جہنم میں لے کے جانا ہے اس نے. ہم نے جہنم میں نہیں جانا، ہم نے اس سے ہر طرح سے بچنا ہے. تو یہ ایک سلائیڈ آپ کو دکھائی جائے گی جب ہم پڑھ لیا کریں گے تھوڑا سا. تو اس کو ہم نے کیا لینا ہے؟ اپنی زندگی میں لانا ہے. جب ہم اس کو مطالعہ کر لیں گے تو اس کے بعد ہم کیا کہیں گے جی؟ تصور کریں گے. تصور، احساس کریں گے کہ یہ جو ہم نے پڑھا ہے اس کو اپنے آپ میں امپلیمنٹ بھی کرنا ہے ہم نے. پھر اس کے لیے ہم نے دعا کرنی ہے. پھر یعنی کہ ہم اللہ سے کہہ سکتے ہیں نا کہ اللہ میں اس چیز سے بچا فلاں کام. پھر ہم نے اپنا احتساب کرنا ہے. پھر ہم نے اس کے احتساب کے خلاف اپنی پلاننگ کرنی ہے کہ جو کچھ میں نے کیا ہے آئندہ نہیں کروں گا. اور پھر ہم نے اس کی تبلیغ لوگوں کو بتانا ہے. اپنے دوست کو بتائیں کہ یار میرے ساتھ یہ ہوا تھا. جس طرح ہم اپنے ایکسپیرینس شیئر کر رہے ہوتے ہیں کہ میرے ساتھ یہ ہوا، اس طرح ہوا، تو آپ اس سے بچیں، فلاں چیز سے بچیں. ٹھیک ہے جی. یہ دیکھیں، پہلے ہوگا تصور ساز، اس لیے خود کو غیر محفوظ کیجئے کہ آپ کے شیطان کے حملوں میں. پھر آپ تصور کریں گے.
ٹھیک ہے جی، اللہ تعالیٰ ساتویں آسمان سے اوپر عرش پر ہمارے بہت قریب ہے، وہ بھی جانتا ہے کہ ہم کیا سوچ رہے ہیں، اس لیے تعوذ کو اس تصور احساس کے ساتھ پڑھیے کہ اللہ سن کر جواب دے رہا ہے۔ پھر ہم نے کیا کریں، دعا، ہم دعا ضرور مانگتے ہیں لیکن ہم نے کبھی بھی کے انداز میں دعا نہیں مانگی۔ جب بھی دعا کرنی ہے بالکل بیکاری بن کر بی کے انداز میں اللہ سے حفاظت کی ہوئی۔ پھر ہم نے یہ اپنا احتساب کرنا ہے، یعنی کہ میں آج کتنی بار شیطان کے پھندے میں آیا، لیکن کیوں آیا؟ احتساب کا مطلب کیوں آیا؟ خراب دوستوں کی وجہ سے، موبائل انٹرنیٹ کے خراب استعمال کی وجہ سے۔ دیکھیں موبائل کا بہترین استعمال ہے، اس کو آپ پازیٹیو بھی لے سکتے ہیں۔ ابھی آپ موبائل پہ ہی کلاس لے رہے ہیں تو یہ پازیٹیو ہے۔ جب آپ تنہائی میں ہوتے ہیں تب آپ کوئی نیگیٹو چیزیں دیکھیں گے تو پھر بالکل وہ سوچیں اس بارے میں، اپنے آپ کو چیک کیجیے۔ پھر آگے ہم نے پلان بنانا ہے، پلاننگ کرنی ہے اپنے، کہ صحیح دوستوں کے ساتھ رہنے کا، بری چیزوں سے دور رہنے کا، اس کا وقت کا صحیح استعمال کرنے کا۔ ٹھیک ہے جی، یامد خان صاحب کہہ رہے ہیں جی کوئی مسئلے مسائل بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اگر نہیں ہے تو کوئی ایشو نہیں ہے جی۔ جی، پھر ہم نے تبلیغ کرنی ہے۔ دیکھیں ایک انسان ہے، وہ شیطان سے اگر بچ رہے ہیں تو اپنا ایکسپیرینس دوسروں سے شیئر کرے گا، ٹھیک ہے جی، کہ ہم شیطان کے حملے سے کس طرح ہم نے دوسروں کو بتانا ہے، کس طرح ہم اس سے بچ سکتے ہیں۔ تو اس سے اسباق لیتے ہیں جی۔ شیطان کے ساتھ ہم نے ہمیشہ جنگ کے حالت میں، شیطان کے ساتھ جنگ کو ہمیشہ یاد رکھتے ہوئے پہلی چیز اپنی حفاظت کا خیال رکھیے۔ جیسے ہم گاڑی چلاتے ہوئے سیفٹی بیلٹ باندھنے تو آپ نے کیا کریں، سیفٹی فرسٹ۔ کس طرح؟ اعوذ باللہ پڑھ کر، اعوذ باللہ پڑھ کر ہم نے اپنے آپ کو سیف محسوس کرنا۔ اب کامیاب انسان کی پہلی عادت ہے، یہ یاد رکھیے گا، ہم تعوذ، تسمیہ ان کے بسم اللہ اور سورۃ فاتحہ کے ساتھ جب ہم پڑھیں گے تو ہم نے 12 عادات کو سیکھنا، 12 عادات کو سیکھنا ہے۔ وہ کہیں جی تعوذ جو آج ہم پڑھ رہے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اس سے پہلی عادت ہم نے کیا جی، سیفٹی فرسٹ۔ پہلی عادت کیا سیکھ لی ہم نے؟ سیفٹی فرسٹ۔ تو اس آپ نے یہ جو کچھ میں نے پڑھایا ہے، جو کچھ میں نے کہا ہے، اس کو اپنے اوپر تصور میں لائیے، اور سوری، تصور، دبا اور احساس کے ساتھ اس کے آپ نے پریکٹس کرنی ہے۔ میرے ساتھ پڑھیے، اعوذ، میں پناہ میں آتا ہوں، باللہ، اللہ کی، من، سے، الشیطان، شیطان، الرجیم، جو مردود ہے۔ آپ جہاں جس جگہ بیٹھے ہیں 30 سیکنڈ مزید آپ کو دیے جاتے ہیں، اس کو اس طریقے سے آپ ایک دفعہ پھر پڑھ لیجیے۔ ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ جی۔ اب آپ یہ جو ہم نے پڑھی ہے، جو میں نے یہ تعوذ پڑھا ہے، اس کے بارے میں چھوٹے چھوٹے سوالات ہیں، اس کے آپ نے چیٹ باکس کے اندر جواب دینے ہیں۔ اعوذ، اس کا میننگز کیا ہے؟ اچھا، یہاں پہ جو ہم نے پڑھا نا اس کا آپ جواب دے دیں، لیکن اس کے ویسے دو میننگز ہیں، یہ کیونکہ مدارے کا مدارے ابھی آپ کو نہیں پڑھایا گیا، لیکن جب اس وقت آئے گا تو آپ کو پتا ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے بھی، جو لوگ لکھ رہے ہیں محمد امین برال، کافی لوگوں نے لکھا ہے، میں معذرت کے ساتھ اتنی جلدی سپیڈ سے آ رہے ہیں، نام نہیں پڑھ سکا۔ ابھی ڈاکٹر عائشہ آ رہے ہیں جی، خالد وحید آ رہے ہیں، لائبہ خان ہے جی، محمد شفیق، مسز فیصل تھی شاید، نور الہدا۔ ٹھیک ہے، یہ کیا جی، میں پناہ میں آتا ہوں، اور دوسرا میننگ سے میں پناہ مانگوں گا۔ ٹھیک ہے، جب ہم مدارے پڑھیں گے تب آپ کو یہ پتا چل جائے گا، اس لیے ہم یہ اس کو دو میننگز اس کے دکھائیں گے آپ کو۔ ہم نے کیا پڑھا، میں پناہ میں آتا ہوں تو میں پناہ مانگوں گا، یہ کیسے آئے گا انشاءاللہ تھوڑا سا آگے چل کے۔ ٹھیک ہے جی، آگے ہے جی الرجیم، اس کا کیا میننگز ہے؟ ABCD میں سے آپ نے بتانا ہے جی۔ جی بالکل ٹھیک ہے جی، سب لوگ بالکل، زینب سسٹر ہیں جی، ایمن بلال، شیخ عرفان صاحب، سی لکھ رہے ہیں، خالد وحید، بالکل ٹھیک ہے جی، دتکارا ہوا۔ من کا میننگز کیا جی؟ چلیں جی، اب من، اچھا قدرتی بات ہے، یہ بھی سی پہ ہی آیا ہوا، لوگ اسی لیے من،
جو क्विज की मैं बात कर रहा हूँ वो भी इसी तरीके से आएगा। यहाँ पे आपके कोई आप लिखें, प्रैक्टिस करें, कोई इसके नंबर नहीं है, लेकिन आप लिखें जरूर। बेशक आप गलत, आपको समझ नहीं आ रही, लेकिन आप जब अगर लिखेंगे, टिक कर लेंगे, तो आपको पता चलेगा जो मैंने ठीक किया है गलत। जब आप सोचते ही रहेंगे, या एटलीस्ट अगर नहीं लिख सकते, जहां बैठे हुए एक दफा जरूर दिल में कहिए कि इसका मीनिंग्स क्या है जी। ठीक है, जिसे आउज़ बिल्लाह से मुतल्लक हमने आदत कौन सी निशानदेही की, क्या कहा है हमने उसके बारे में। ठीक है जी, इसका भी कुदरती बात सही है जी। हिफाजत। ठीक है जी, हिफाजत। जी, हमारा बदतरीन दुश्मन कौन है? बदतरीन दुश्मन। बिल्कुल, ये शैतान इतना लंबा लिखने की तो ABCD लिख देख दें बस, ठीक है जजाकल्लाह। चलें, अब जरा चैट बॉक्स में रुक जाइए। ये जी, हर आयत या जिक्र को हम इंशाल्लाह इसी तरीके से पढ़ेंगे। अब जरा चैट बॉक्स में बताइए, क्या ये मुश्किल मैंने पढ़ाया? अगर किसी को नहीं समझ आई तो हैंड रेज कर ले, तो उसके बारे में फिर हम दोबारा कर लेते हैं। अगर समझ आ गई, चैट बॉक्स में लिख दे तो ज्यादा बेहतर होगा। अगर किसी को नहीं आई तो वो हैंड रेज कर दे, ताकि हमें पता चल जाए किसको। हो सकता है कि मैं सही तरीके से आपको ना समझा सका हूँ। जी, अगर किसी को कोई इशू है तो हैंड रेज कर लें, फिर हम उसको लेते हैं, वरना एंड में तो फिर आपको। जी, इजी है जी, आसान है, अंडरस्टैंड है जी, माशाल्लाह। चलें, जजाकल्ला। अच्छा, अब जो बी पार्ट होता है ना ग्रामर का, उसमें आपकी पार्टिसिपेशन ज्यादा होती है। ठीक है, कोशिश आप कीजिएगा कि जी अपने आप को म्यूट अनम्यूट करेंगे तो शोर ना हो, आपने हैंड रेज करने हैं। हम आपसे इंशाल्लाह इसको रिवाइज साथ साथ करवाते रहेंगे। हम एक छोटी सी ब्रेक होती है, यहाँ से एक आधा सवाल लेते होते हैं, अगर कोई नहीं है तो फिर इंशाल्लाह हम आगे इसको लेकर चलते हैं जी। माशाल्लाह जी, बहुत अच्छा समझाया जी, बहुत शुक्रिया। कोई ऐसी बात नहीं जी, वेलकम जी। जी, अब बी पार्ट के अंदर हम पढ़ते हैं ग्रामर। ग्रामर जो है ना, ये देखें, ये आपको, ये मेरा कर्सर, ये लाइट नजर आ रही है? इसमें नहीं आ रही। ये जो BNS में लिखा हुआ है अरेबिक ग्रामर, अरबिक वायद, ये गेयर से आपको नजर आ रहे होंगे ना। ये गेयर बहुत पावरफुल होते हैं। ये इंशाल्लाह जिस तरीके से हम सिखाएंगे तो आप बड़े जबरदस्त तरीके से और स्पीडली इंशाल्लाह इसको सीखेंगे, और आज इंशाल्लाह आपको अंदाजा भी हो जाएगा। तो जो कल मैंने सबक बजवाया था उसकी वीडियो जरूर देखिए, उसको समझने की कोशिश कीजिए। कवायद ग्रामर, ग्रामर के अंदर हम सीखेंगे जी, हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नहनु। ठीक है, मन, हल, नाम, खैर। और ये फिर नीचे आपको स्माइली, स्माइली क्या है जी? मुस्कुरा कर करना है। इसको आपने इंशाल्लाह बोझ नहीं समझना। जैसा कि मैंने कल भी कहा था कि अरबी कवायद को अगरचे ये देखें यूमिनून, अगर इसका मीनिंग्स मैं आपको बता दूं वो शायद आसान होगा, लेकिन जब इसकी ग्रामेटिकली देखेंगे, अच्छा ये क्या है जी? गायब है, जमा है, मुजक्कर है, मामूज है, बाब अफ़ाल से है, मुदारे है, मरफू है, स्मूथ है, फलां फलां फलां, ये आप इसमें करेंगे, बल्कि अगर क्या होगा जी, हमारे अंदर डर बैठ जाएगा। हम तो आपको क्या करेंगे फितरी तरीके से इंशाल्लाह। TPI, कल भी मैथ के TPI का मतलब है टोटल फिजिकल इंट्रैक्शन, यानी कि सारे का सारा जो वजूद है आपका, कान, आंख, दिमाग, आवाज, हाथ, दिल और साथियों से, ये बात हम करेंगे। ये देखेंगे आपका पूरा सिस्टम, हम बोल कहाँ से रहे हैं, देख कहाँ से रहे हैं, सुन कहाँ से रहे हैं, सोच कहाँ से रहे हैं, दिल से हमने करना है, मिलकर करना। तो ये जी ग्रामर TPI के साथ। सुनिए, ये ये हमने इशारे करने हैं, सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। अब आपने हैंड रेज करने, और हैंड रेज करके कोई मेरे ब्रदर सिस्टर इसको रिवाइज करवा दे। हैंड रेज करेंगे आप। जी, सिस्टर मेरी हैं जी, रिमशा अतीक, माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जजाकल्लाह जी, माय ब्रदर शेख इरफान रियाज। बाकी लोग भी हैंड रेज करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। सुनिए,
देखिए, सोचिए, बोलिए या कहिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जज़ाकल्लाह जी। मेरी बहन रुबीना, सिस्टर रुबीना। हाँ जी। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जज़ाकल्लाह जी। बाकी मैं आगे चलता हूँ जी, फिर इंशाल्लाह फिर आप लोगों से रिवाइज कराएंगे समरीन वगैरह जिनके हैंड रेज हैं जी। अच्छा, अब ये जो टीपीआई है ना, टीपीआई ये कोई मजाक नहीं है, ये पूरे का पूरा एक निज़ाम है, पूरे का पूरा एक सिस्टम है। अभी से आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है। अभी आपको क्या होगा, ओहो मैं इशारा करूंगा, मेरा बच्चा क्या कहेगा, मेरी बेटी क्या कहेगी, मेरे पापा को क्या हो गया। ये चीजें आपने ज़हन में नहीं लानी। अगर आप ये नहीं करेंगे या इशारा आप नहीं करेंगे तो आप सारी जिंदगी नहीं सीख सकते। रीजन ये है, अभी मैं आगे बात करूंगा, दायां हाथ किसी पर्पस के लिए है, बायां हाथ किसी के लिए है, फिंगर एक सिंगुलर के लिए है, प्लूरल के लिए है, वाहिद जमा के लिए है, राइट लेफ्ट आप करेंगे। अगर आप नहीं करेंगे तो फिर आपको याद नहीं होंगे। जैसे मैंने कल अभी भी बात करते हैं मोबाइल की, मोबाइल पे हम लोग किस तरह रास्ता बता रहे होते हैं जब कोई हमको देख थोड़ी रहा होता है। तो अब बाद में आसानी के लिए 20,000 बार आने वाले अल्फाज हम इसी तरीके से सीखेंगे। ये नहीं कहना कि मैं बाद में सीख लूंगा, बाद में इशारे कर लूंगा। कोशिश कीजिए जहां बैठे हुए हैं, जब ग्रामर स्पेशली हो तो आप इशारा जरूर कीजिए, तो इंशाल्लाह इससे आपके लिए बहुत ज्यादा आसानी होगी। इसकी मिसाल दी थी मैंने, मोबाइल है, मोबाइल पे आप बातचीत कर रहे होते हैं, वो आपसे रास्ता पूछते हैं, हालांकि आप उसको देख नहीं रहा, लेकिन आप उसको कहते हैं जी फलां जगह से स्ट्रेट आ जाओ, फलां जगह पे आकर जी लेफ्ट हो जाओ, फिर राइट हो जाओ। वही क्या, आपका जो दिमाग है वो आसानी चाह रहा होता है, वो इस तरीके से लेफ्ट का इशारा करेंगे तो आपको पता चल जाएगा, अच्छा फिर लेफ्ट होना है, फिर राइट होना है, बैक पे होना है, जिस तरह भी। तो इसलिए हमारा दिमाग इस तरह सोचता है। अगर हम यही स्टाइल यहाँ पे अरबी के लिए सीखेंगे तो जल्दी सीख लेंगे। दिमाग के स्टाइल को इस्तेमाल कीजिए दिमाग को सीखने के लिए इंशाल्लाह जी। टीपीआई सादा और मौसर तरीका है। अरबी जबान के सीगों के लिए आसान, अशारे सिर्फ आसानी के लिए हैं, सारे दिमाग का इस्तेमाल, और हमने शैतान को बीच में नहीं आने देना। 200 प्लस अल्फाज की फहरिस्त मुझे, हम चाहते हैं कि आप यहीं से सीखें। अगर आपको अरबी आती है तब भी आपने इस नए तरीकों, नई टेक्नोलॉजी को सीखना। आपने बात यहाँ पे पीएचडी डॉक्टर्स बैठे होते हैं इस्लामिक स्टडी में, एम फिल हैं, और एक शमाइला हैं शायद, वो मास्टर हैं, ठीक है जी। अरेबिक कोर्सेज डिफरेंट लोगों ने किए हुए हैं, तो ठीक है आपने किए होंगे, लेकिन कोशिश कीजिए कि इस तरीकों को आप अडॉप्ट कीजिए। ये हमारा ग्रामर का टोटल, इस कोर्स में हमने 18,500 बार ये वाले अल्फाज देखे। कितने अल्फाज हैं ये, 4 टोटल, मतलब कि वो है, इसको एक एक दो दो लेसन में पढ़ेंगे। टोटल हमने कोर्स के अंदर ये वाली ग्रामर पढ़नी है। हुआ हुम या अंता अंतुम नहनु, हु हुम का ये कुमना, ला मिन अन मा बी फी अला इला इंदा, हाजा हावलाई जालिका वलाइका हाजिही, फ़अला जाला फता नसरा खलका अबदा ज़करा दरबा समिया अलिमा अमिला। ये हमारी टोटल, और देखिए 18,500 बार ये हमारी ग्रामर यूज होगी। ये कोर्स कोई बहुत बड़ा नहीं है। टीपीआई के जरिए कुरान के 200 अफ़ाल और 20 ज़मायर और हरूफ मिलाकर कुल 30,000 से ज्यादा, यानी कि 40% से ज्यादा ये अल्फाज हैं। पुरानी अल्फाज समझाते हैं कि बहुत ज्यादा आसानी। एक इशारा 5 बातों को बताएगा। जैसे तुरजाऊन, ये क्या है जी, तुरजाऊन हाजिर है आपके सामने, ये इसका इशारा, हाजिर है सामने। जमा है, मुजक्कर है, दायां हाथ से मैं कर रहा हूं। मुदारे है, थोड़ा सा हाथ ऊपर करूंगा। मजूल है, ये वाला हाथ करूंगा। एक ही ये वाला देखें, हाथ दायां हाथ मेरा इस 5 चीजों को शो कर रहा है। अगर आप ये नहीं करेंगे तो आप कभी भी याद नहीं कर सकेंगे, इसका मीनिंग्स आपको नहीं आएगा। तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप इसको इशारों को साथ लेकर चलिए ताकि आपको लिए आसानी हो जी। ये वाले अल्फाज कल भी हमने बात की थी। ये 6 अल्फाज कुरान पाक के अंदर 1295, 1295 टाइम कुरान पाक में आएंगे जी। हम दोबारा इसको रिपीट कर लेते हैं। वो गायब का सीगा है। अच्छा चले मैं दोबारा करता हूँ, आपने चैट बॉक्स में बताने दिया। राइट हैंड, ये मेरा राइट हैंड है,
یہ میں کہتا ہوں یہ مذکر کے لیے ہے، مرد کے لیے ہے، تو لیفٹ کس کے لیے ہوگا؟ لیفٹ ہینڈ جی، میل فیمیل، ٹھیک ہے جی، مونس کے لیے ٹھیک ہو گیا جی۔ اب میں نے کل بھی بات کی جی، ون فنگر اگر سنگولر کو کرتی ہے تو 4 یا 5 کس کو شو کریں گے؟ سنگل واحد کے لیے، سنگولر سنگل کے لیے، اور زیادہ کس کے لیے ہوں گی؟ پلورل کے لیے جی، جمع کے لیے۔ ایگزیکٹ ہو گیا۔ اب آگے چلتے ہیں جی، یہ میرے پاس ایک دیوار ہے، کوئی بندہ غائب ہے، غائب کا سیکھا، یہ ایک فنگر میں کر رہا ہوں، میں کہتا ہوں ہوا، وہ ہوا وہ، یہ والا اشارہ میں کر رہا ہوں کہ اس سائڈ پہ کوئی بندہ ہے، ادھر ہے، ہوا وہ۔ جب جمع کی بات کریں گے ہم کہیں گے ہم، یہ زیادہ ہم فنگر کر کے اس طرح اشارہ کریں گے، ہم وہ سب، ہوا وہ یعنی ہی، اگر انگلش میں بات کریں گے تو ہی، ہم وہ سب، دے۔ اب جب آمنے سامنے کی ہم بات کرتے ہیں، میرے سامنے کوئی شخص بیٹھا ہو تو میں کہوں گا انتا، یہ ایک سنگل انگلی کے ساتھ، انتا، آپ، تم۔ جب میں اپنی طرف اشارہ کروں گا، میں اپنی بات کروں گا تو میں کیا کہوں گا؟ انا، میں، ایک فنگر، ایک سنگل، انا، میں۔ میرے سامنے زیادہ لوگ بیٹھے ہیں، اس میں میل بھی ہیں، فیمیلز بھی ہیں، جمع کی میں بات کرتا ہوں، ان تم، یہ 4 فنگر کے ساتھ، انتا ایک، انتم پلورل ہے اس کا، انتا ایک، انتم اس کا پلورل ہے، جمع ہے، سامنے زیادہ لوگ ہیں۔ انا، میں بات کرتا ہوں انا، تو انا کیا جی؟ میں۔ میرے ساتھ ادھر لوگ زیادہ بیٹھے ہیں، 4 فنگرز کے ساتھ اس طریقے سے میں اشارہ کرتا ہوں، تو یہ میرے ساتھ جو لوگ بیٹھے ہیں، نحنو یعنی ہم سب، یہ جو میرے ساتھ لوگ ہیں، نحنو ہم سب، انتم آپ سب، نحنو ہم سب جی۔ اب ذرا کائنڈلی ہینڈ ریز کریں، اس کو ریوائز کیجئے، 3 لوگ کم از کم ہم اس کو کروائیں گے جی۔ صحیحہ فاطمہ، السلام علیکم سر۔ جی نام بتائیے اپنا۔ صحیحہ فاطمہ۔ چلیں جزاک اللہ جی۔ میری بہن، اشارہ آپ نے کرنے ہے جس طرح میں نے کیا، میں ساتھ آپ کے کروں گا جی۔ ہوا وہ، ہم وہ سب، انتا آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحنو ہم سب۔ جزاک اللہ۔ امبرین طاہرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم ہوا السلام۔ وہ، ہم وہ سب، انتا آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحنو ہم سب۔ جزاک اللہ جی۔ برادر ہیں جی حامد خان۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام، آپ جی کی سر، آواز آ رہی ہے بھائی۔ ہوا وہ، ہم وہ سب، انتا آپ، انا میں، انتم آپ سب، نحنو ہم سب۔ جزاک اللہ جی۔ ذرا آگے چلتے ہیں، پھر باقی لوگوں کو لیتے ہیں۔ ہینڈز جو آپ کے ہیں اس کو رکھیے گا۔ اب آپ نے چیٹ باکس میں لکھنا ہے، ذرا کائنڈلی چیٹ باکس میں ذرا جلدی سے لکھیے گا جی۔ ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحنو، 6 الفاظ قرآن پاک میں کتنی بار آئے ہوئے ہیں؟ 1295، تو اس کو راؤنڈ کر لیں، ABCD میں سے لکھ دیں جی۔ ہادیہ، خالد، یہ اتنا دیکھیں نا لکھنے کی ضرورت ہے، یہاں پہ لکھا ہوا ہے یہ 1300، 1300، تو آپ اسی کو بس لکھ دیں، ڈی لکھ دیں، اتنا لمبا ٹائم ویسٹ نہیں ہوگا آپ کا، جلدی سے ہمیں پتہ چل جائے گا جی۔ شیخ عرفان صاحب، سسٹر روبینہ، سسٹر اینی جی، جزاک اللہ جی۔ آگے چلتے، آپ دیکھیں انتا، یہ انتا، اس کی جمع کیا ہے؟ پلورل کیا ہے؟ یہ سامنے اس کی پلورل کیا ہے؟ یہ میں اشارہ بھی کر دیتا ہوں، ڈی۔ یہ آپ کے نام میرے پاس آ رہے تھے، نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ سسٹر ساجدہ نے کسی نے لکھا ہے، ساجدہ بھی پورا لکھا ہے، اور یہ انتم لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ سی، بس سی دیکھیں، سی آپشن، انتم، انتا، انتم، انا، نحن جی۔ انا کی جمع پہلے میں نے بتا دی، انا کی جمع سسٹر سمینہ، سسٹر نور، سسٹر عذرا، سسٹر جی، چلے بہتر ہو گیا، سسٹر نزت یاسمین بھی ہے ماشاءاللہ، لائبہ رحمان، ٹھیک ہو گیا جی۔
ये नाहनु जी। आगे हुआ की जमा क्या है? ये एक हुआ, वो हुआ की जमा ये बिल्कुल ठीक है जी, हुम। आगे जी नाहनु का वाहिद, ये ज्यादा क्या, नाहनु का वाहिद क्या होगा? नाहनु का वाहिद क्या होगा? ये अना, मेरी बहन अस्मा, अस्मा लिख रही है अना, इतना बड़ा लिखने की क्या जरूरत है, सिंपल लिखें बी, बस बात खत्म हो जाएगी। जजाकल्ला जी। अब हम अरबी बोलचाल, अब जरा चैट बॉक्स में रुक जाइए प्लीज। अरबी बोलचाल, अल मुजदाद अरबी बोलचाल। ने लफ्स मन, या जी मैंने बात की है, चाह जी मन, मन का मतलब है कौन। मन का मतलब क्या होता है जी? कौन। अब मैं बात करता हूं मन हुआ, वो उस साइड पे कोई शख्स बैठा हुआ है, मैं पूछता हूं मन हुआ वो कौन है, तो आप क्या कहेंगे? हुआ मुस्लिम, वो मुसलमान है। मैं बात करता हूं मन हुम, वो सब कौन है, तो आप क्या कहेंगे? हम मुस्लिमून। हुआ मुस्लिम, हम मुस्लिमून। हुआ एक की बात है तो मुस्लिम जमा क्या होगी इसकी? मुस्लिमून। हुआ मुस्लिम, हम मुस्लिमून। अब यहाँ पे मैं बताना चाह रहा हूँ, जब पूछा जाएगा मन हुआ वो कौन है, तो जवाब क्या आएगा? हुआ मुस्लिम, वो मुसलमान है। जब मैं बात करूंगा मन हम वो कौन, वो सब कौन है, तो आप क्या कहेंगे? हम मुस्लिमून, वो सब मुसलमान है। जब मैं सामने बैठे हुए शख्स आपसे मैं पूछता हूँ, मेरे सामने बैठे हुए हैं, मन अंता, आप कौन है, तो आप क्या जवाब देंगे? अना मुस्लिम, मैं मुसलमान हूं। मैं आपसे पूछता हूं मन अंता, आप कौन है, तो आप ये तो नहीं कहेंगे अंता मुस्लिम, आप क्या कहेंगे? अना मुस्लिम, के मैं मुसलमान हूं। मैं फिर दोबारा करता हूं, मन अंता, आप कौन है, तो जवाब क्या आएगा? अना मुस्लिम। तो इशारा भी आपने चेंज करना है, अना मुस्लिम। जब ज्यादा लोग मेरे सामने बैठते हैं, मैं उनसे पूछता हूं मन अन तुम, भाई आप सब कौन है, तो क्या कहेंगे? अना नहनु, यानी कि अपनी तरफ इशारा करेंगे, नाहनु मुस्लिमून, कि हम सब क्या हैं जी? मुसलमान हैं। तो ये इस तरीके से आपने इसको याद रखना है, ये कन्वर्सेशन को इस तरीके से याद करना है। जब हुआ आएगा तो हुआ, हम आएगा तो हम, क्यों? वो गायब है, उनकी बात हो रही है। जब आमने सामने कन्वर्सेशन होगी, जब आमने सामने की बात होगी, मैं आपसे बैठे हुए शख्स से पूछता हूँ, मेरे सामने कोई भी बैठा, मैं पूछता हूँ मन अंता, आप कौन है, तो आप कहेंगे ना मुस्लिम, मैं मुसलमान। मैं ज्यादा लोग मेरे सामने बैठे हुए, मैं पूछता हूँ मन अन तुम, ये फिंगर भी चार चल रही है, मैं बता, मन अंतुम, आप सब कौन है, तो आप क्या कहेंगे? नहनु मुस्लिमून, हम सब मुसलमान है। ठीक है जी। अब हैंड रेस बहुत थोड़े रह गए, और जी सिस्टर रिमशा आप सवाल करें, सिस्टर शाजिया तहजीब आप जवाब दीजिएगा। सिस्टर शाजिया म्यूट करें जी। रिमशा, मन हुआ, हुआ मुस्लिम, मन हुम, हुम मुस्लिमून, मन अंता, आना मुस्लिम, मन अंतुम, नहनु मुस्लिमून। नन। ये कन्वर्सेशन दो मेरी सिस्टर्स ने किया है, करवाने का मकसद ये है कि जब किसी से पूछा जाएगा तो उसका क्या आंसर होगा, सिर्फ ये पर्पज था। ठीक हो गया जी। तो इस तरीके से आप किसी से पूछेंगे तो इस तरीके से आप जवाब देंगे। अब यहाँ पे तकरीबन 66-67 लोग हैं, उन्होंने किसी ने सिर्फ दो ने किया है, तो बाकी लोग यहाँ पे जरा जल्दी से लिखे। फा का मतलब होता है पस, फा, ये भी हम सीखते हैं फा। हुम मुस्लिमून, इसका मीनिंग क्या होगा, जरा जल्दी से लिखिएगा प्लीज। जिन्होंने नहीं यहाँ पे कन्वर्सेशन की, पहले नहीं बोले, तो यहाँ पे जरूर इसको पार्टिसिपेट कीजिए प्लीज। अस्सलाम वालेकुम। बस वो मुसलमान है। काइंडली अगर रिक्वेस्ट है मेरी आपसे, उसमें लिखें तो पता कि कोई गलत ना कर दे। जजाकल्ला जी। ए जी, मन अन तुम, इसका जवाब क्या होगा? मन अन तुम, ये वाला जवाब, ये तो आप क्या कहेंगे? नहनु मुस्लिमून, डी हो गया जी। जब पूछा जाएगा मन अंता, काइंडली ज्यादा लोग लिखे मन अंता, तो आप क्या जवाब देंगे? एक फिंगर के साथ, अना मुस्लिम। अरबी में बताइए, आप सब कौन हैं? आप सब या तुम सब, जब आप इशारा कर लेंगे तो जल्दी याद आ जाएगा। तुम सब, आप सब,
क्या जी, मन अंतुम। चलें, जज़ाक अल्लाह। अब चैट बॉक्स को थोड़ी देर के लिए ब्रेक प्लीज। अब आगे बढ़ते हैं, हमने सीखना होता है पैराग्राफ चैट बॉक्स में। दिलचस्प भी, वाओ जहां पे नजर आए इसका मतलब, और फा नजर आए, पास आ, इसको हम आगे चलेंगे। आ का मीनिंग होता है क्या। हम इसको वाओ के इसी पूरी टेबल के साथ मिलाकर प्रैक्टिस करेंगे। वाहुआ वाहुम, ये पूरा टेबल है। वाहुआ और वो, वाहुम व और वो सब, अंता और आप, व अना और मैं, व अंतुम और आप सब, व नहनु और हम सब। जी सिस्टर शहनाज जरा काइंड, अच्छा निमिषा, सिस्टर शहनाज। हुआ वो, हम वो सब, मेरी बहन वाव भी लगा वांता, वाव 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 नहीं आ पा रही, वाव। वाहुवा और वो, वाहुम और वो सब, वांता और आप सब, वाना और मैं, वांतुम और आप सब, वनहनु और हम सब। जज़ाकल्लाह। ये सहीका फातिमा, ब्रदर भी जरा पार्टिसिपेट वहुआ करें। और वो, वहुम और वो सब, व अंता और आप, व अना और मैं, व अंतुम और आप सब, व नहनु और हम सब। जी ब्रदर ने खालिद वहीद, खालिद वहीद। अस्सलाम वालेकुम। मैं अपनी दो बेटियों के साथ ये कोर्स ले रहा हूँ, एक का नाम अनाबिया और एक का नाम इनाया है। अभी अनाबिया आपको ये रिवीजन करके बता रही है। ठीक है जी। वहुआ और वो, वहुम और वो सब, हाँ। वांता व अंता और आप, व वांता अन्ना और मैं, व अंतुम और आप सब, नहनु व नहनु और हम सब। जज़ाकल्लाह, अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे बच्ची को जी। अगर इनाया कर ले तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इनाया आप करें। वो नेक्स्ट करवा लेते हैं। अच्छा चले करवाएं। वहुआ और वो, वहुम और वो सब, व अंता और आप, वाना व अना और मैं, वांतुम व अंतुम और आप सब, वनहनु और हम सब। जज़ाकल्लाह बच्चे, बहुत जज़ाकल्लाह। शुक्रिया। जी अब इसी तरह इसके साथ हम लगाएंगे फा। फाहुआ पस वो, फाहुम पस वो सब। ये देखिए, फाहुआ पस वो, फाहुम पस वो सब, फाअंता पस आप, फाअना पस मैं, फाअंतुम पस आप सब, फनहनु पस हम सब। ये साथ मिलाकर करवाने का पर्पज ये है कि आपको इसकी समझ आ जाए। जी सिस्टर जी समरीन असलम। सिस्टर समरीन। फाहुआ पस वो, फाहुम पस वो सब, फांता आप पस आप, फाना पस में, फानतुम पस आप सब, फानहनु पस हम सब। बस हम सब। सिस्टर लाइबा रहमान। वालेकुम सलाम। फाहुआ पस को, फाहुम पस वो सब, फाअंता पस आप, फाअना पस मैं, फाअंतुम पस आप सब, फानहनु पस हम सब। जज़ाकल्लाह। सिस्टर नुज़रत यास्मीन। सिस्टर नुज़रत यास्मीन काइंडली जब हैंड रेज रखें तो अपने आप को अनम्यूट। जी मेरी बहन। फाहुआ पस वो, फाहुम पस वो सब, फाअंता पस आप, फाअना पस मैं, फाअंतुम पस आप सब, फानहनु पस हम सब। जज़ाकल्लाह जी। ब्रदर हैं जी यूसुफ नदीम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वाहुवा पस वो, फाहुम पस वो सब, फाअंता पस आप, फाअना पस मैं, फाअंतुम पस आप सब, फानहनु पस हम सब। जज़ाकल्लाह जी। अच्छा आपको यहाँ थोड़ा सा बता दूं, ये वाला ना इसी तरीके से आपने इसमें वर्कबुक में भी लिखना है। ठीक है, ये पहला जो पेज है ना इसका, वो इसी तरीके से आपने लिखना है। ये देखिए, ये फाहुआ वाला, ये देखिए पूरा अगर आपको नजर आ रहा है, ये पहले टेबल के अंदर आपने इसी तरीके से लिखना है।
बाकी उर्दू फाहुम का मीनिंग्स निकले हैं, फनहनु का, वहुआ का, वो इस तरीके से। इंशाल्लाह जब नेक्स्ट रिवीजन की क्लास होगी उसमें आपको थोड़ा सा इसके अंदर रिवाइज भी करवाएंगे इसको हम। ठीक है जी, चलें जी। अहमद बिलाल शाहिद आप कर लें, फिर हम आगे बढ़ते हैं। फहुआ पस वो, फहुम पस वो सब, फअंता पस आप, फअना पस मैं, फअंतुम पस आप सब, फनहनु पस हम सब। जज़ाकल्लाह जी। ये मिसेस नवीद। Assalamu alaikum, sir. I am new. It's my first day. Fahova pas wo, fahum pas wo sab, faanta pas aap, faana pas मैं, faantum pas aap sab, fanahnu pas हम सब। जज़ाकल्लाह। ये सिस्टर हैं जी अस्मा शफीक, आपने तो नहीं रिवाइज करवाया ना अभी? सिस्टर अस्मा शफीक। अस्सलाम वालेकुम। फहुआ फहुआ पस वो, फहुम पस वो सब, फअंता और पस आप, फअंता पस मैं, फअना पस मैं, फअंतुम पस आप सब, फनहनु पस हम सब। नूरुल हुदा आपने करवाया? नूरुल हुदा, चलें अगर नहीं करवाया तो बस चलें सिस्टर रिमशा करवा दें, बस फिर हम आगे बढ़ते हैं। सिस्टर रिमशा। फहुआ पस वो, फहुम पस वो सब, फअंता पस आप, फअना पस मैं, फअंतुम पस आप सब, फनहनु पस हम सब। जज़ाकल्लाह जी। चलें जी, हम अब आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं अब इसको जी। अल्फाज का खास इंतखाब। हर ग्रामर का सबक ये बताएगा कि आप कुरान के कितने करीब होते जा रहे हैं। इसको आपने ग्रामर के तौर पे नहीं लेना, ये नहीं सोचना कि हम तो ये टेंस कर रहे हैं, ये कहाँ पे इम्प्लीमेंट होंगे, कैसे होंगे, इस तरह की सोच आपके ज़हन में नहीं आनी चाहिए। ये कुरान पाक के अंदर आने वाले अल्फाज हैं। जैसे अभी मैं एग्जांपल देता हूँ, हुआ। कोई बता सकता है कि बिल्कुल आसान, जिसको हर किसी को पता हो ये हुआ कहाँ पे यूज हुआ है? कोई बता दे, कोई किसी को आइडिया है जी? अब्दुल्ला सलीम बच्चा बैठा हुआ है, अब्दुल्ला बैठे हुए हैं, कोई एक शख्स बता दे हुआ। सूरतुल इखलास। सूरतुल इखलास। देखिए कुल हुआ, हम उसको पढ़ते हैं कुल हु, वाव के साथ आगे मिला देते हैं, इसलिए हमें नहीं पता चलता है। देखें सूरह इखलास के अंदर हर किसी को पता है, हर किसी को सूरत आती है। अब इसको आप ग्रामर के तौर पे ना लें, आप सोचेंगे कुरान पाक के अंदर आने वाले अल्फाज हम सीख रहे हैं। जब आप ये सोचेंगे कि हम ग्रामर सीख रहे हैं, मुश्किल है, ये है, या खुश्क है, तो फिर आप इसको नहीं सीख सकेंगे। हम फितरी तरीके से इंशाल्लाह आपको सिखाएंगे। ठीक है जी, इसको ग्रामर के तौर पे मत लिख, बल्कि ये तेज रफ्तार से निज़ाम के तहत कुरान में कई बार आने वाले अल्फाज की प्रैक्टिस कर रहे हैं। बस कुछ ही मिनट में हमने 6 अल्फाज सीखे हैं जो कुरान पाक के अंदर 1295 1295 राउंड करें तो 1300 हमने अल्फाज सीख लिए। तो ये खुश्क वायद से बेहतर है। जैसे हम ज़मायर मुतसिला इस तरह कोई वर्ड नहीं बोलेंगे, गायब, हाज़र, मुतकल्लम, इस तरह के। हालांकि मैंने सिर्फ गायब की बात की है कि वो गायब है, सामने जो बैठा हुआ है वो हाजिर है। ठीक है जी। अब कुछ लोग यहाँ में बड़े एक्सपर्ट्स बैठे होंगे, वो कहेंगे जी आपने तो 6 सिखाए हैं 14 की बजाय। टोटल अगर हम सीगों की बात करते हैं 14 है। अब इसके अंदर क्या जी, 2 मुन्नस के हैं, 2 के हैं, यानी कि जिस तरह हमने जमा की बात की है, ये इंशाल्लाह बहुत कम कुरान पाक में आ रहा है। जैसे जैसे हम कुरान पढ़ते जाएंगे अल्फाज आते जाएंगे, हम सीखते जाएंगे। 2 के और मुन्नस के सीगे कुरान में बहुत कम है। जब आएंगे तो हम उससे उसी वक्त आपको सिखाएंगे, क्योंकि इस वक्त उसको बहुत टाइम गुजर चुका होगा, इस वक्त आपको आसानी हो रही होगी। अब जरा माशाल्लाह जल्दी से चैट बॉक्स में लिख दीजिए कि हमने जो अभी पढ़ा है वाहुम का मीनिंग्स क्या है। वाहुम, वाव जहां पे आ जाए और पास वाला छोड़ दीजिए, बाकी रह गए 3, उसमें से आप बताएं कौन सा है। चले मैं कोशिश करता हूँ नाम लेने की एप्रिसिएशन के लिए। जो सी लिख रहे हैं ना, ये सिंगुलर नहीं है, जमा का सीगा है, ये ज़हन में रखिएगा। ठीक है जी, बिल्कुल। ये सिस्टर नगाह, सिस्टर ब्रदर इम्तियाज, लाइबा, अहमद बिलाल, ठीक है जी, वो सब और वो सब जी। फा अंतुम, फा जहां पे आ जाएगा पस, अन तुम जब आपको सामने आप इशारा कर रहे होंगे तो मीनिंग्स जल्दी से आपको समझ में आ जाएंगे। पस
آپ سب پس تم سب. ٹھیک ہے جی. چلیں اب ذرا چیٹ باکس پہ رک دیں. اب ہم آپ سے بات کرتے ہیں نقطۂ تعلیم کی. نقطۂ تعلیم کیا ہے جی؟ ہم اس کے متعلق تھوڑا سا دیکھیں گے. آپ سیکھ سکتے ہیں. قرآن سیکھنے کے لیے آپ کو تھوڑا سا دماغ لگانا پڑے گا، اور آپ کے پاس تو بہت طاقتور دماغ ہے. ایک نقطہ 10,000 کروڑ خلیاں آپ کے دماغ میں. اس سے عجیب بات، ہر خلیے کے اندر 20,000 تک شاخیں ہیں. اس سے بھی عجیب کہ آپ 500 ٹائمز پر سیکنڈ کے حساب سے آپ کا دماغ کام کرتا ہے. بہت بڑی گنجائش ہے اس دماغ میں، بہت زیادہ گنجائش ہے، طاقت ہے آپ کے پاس. اس لیے کبھی مت کہیے میں سیکھ نہیں سکتا، مت کہیے کہ میری عمر زیادہ ہے، مت سوچئے کہ میں بوڑھا ہوں بوڑھی ہوں میں نہیں سیکھ سکتا. انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے ہم کہ آپ کا دماغ 60 سال کے بعد 3% اس کے کھلیے گا. تو مجھے آگے جا کے انشاءاللہ بتائیں گے. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجئے کہ آج کی اس کلاس میں تقریباً ہم نے 1 گھنٹے کے اندر یہ ایک سبق پڑھا ہے. ہم نے ٹوٹل 12 الفاظ سیکھے ہیں جو قرآن پاک کے اندر 7,248 تقریباً ہم کہیں گے 7,250 بار قرآن پاک میں آئے. آج صرف ایک کلاس کے بعد دیکھیں آپ کی بیٹری کتنے زیادہ الفاظ آپ سیکھیں. یہ پھول روز اس کو سنبھال لیجئے. جب آپ ہمارے پاس 20 لیسن ہو جائیں گے پورا ایک گلدستہ آپ کے پاس ہوگا. 7 ہوم ورک ہمیشہ یاد رکھیے. کوشش کیجیے اپنے صرف اور صرف 24 گھنٹے میں سے 5 منٹ کے لیے اس قرآن پاک کو پڑھیے. 5 منٹ اپنے حافظے کو استعمال کیجیے. جو صورتیں جو کلمے جو کچھ آپ کو یاد ہے ریوائز کیجیے. پڑھنے کے لیے کتاب ہے، ورک بک ہے، اس سے پڑھیے. کورس کا لفظی ترجمہ اس کی آپ کو بجوائی جاتی ہے ریکارڈنگ، اس کو سنیے. گھر میں خواتین کام کرتے ہوئے، جینٹس سفر کرتے ہوئے آگے پیچھے اس کو ضرور کوشش کیجیے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ جب آپ نماز پڑھتے ہیں مختلف صورتیں پڑھیے. وہ صورتیں کوشش کریں پڑھیں جن کا میننگز، جن کا مطلب آپ کو جاننا آتا ہے. تو یاد رکھیے آپ کو اللہ تعالیٰ نے انتخاب کیا ہے. اس قرآن پاک کو سیکھنے کے لیے صرف اور صرف آپ کا انتخاب کیا ہے. اس انتخاب کو آپ نے نظر انداز نہیں کرنا، اور ہمیشہ دعا کرنی ہے ربی زدنی علم. اللہ قرآن کی اس کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد فرما. یہ ورک شیٹ ہے، یہ میں آپ کو سینڈ کر چکا ہوں گروپ میں. اس کا پرنٹ لے لیجئے، کسی دروازے پہ فریج پہ آتے جاتے نظر پڑے پاکٹ میں رکھیے، اس کو پڑھتے رہیے. کل میں نے بات کی تھی ٹیچر بنیے. جو کچھ آپ نے سیکھا ہے آسان ہے. اپنے بچوں کو، اپنے پیرنٹس کو، دوسروں کو سکھائیے. سب سے بڑی بات وہ ہیں جو آپ سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، جو آپ کے دوست ہیں، ٹھیک ہے، ان کو سکھائیے. جن میں آپ کے والدین ہیں، آپ کے بہن بھائی ہیں، آپ کی بیوی ہے، آپ کے بچے ہیں، آپ کے ہسبینڈ ہیں، جو آپ کے ساتھ بہت زیادہ جڑے ہوئے ہیں. اور اپنے پیارے اللہ کی طرف دعوت دینے کے لیے ہمیشہ موزوں وقت کی تلاش کیجیے. یہ ہم سب کا فرض ہے. تو انشاءاللہ اس کو سکھائیے. اینڈ میں آپ کو ٹریننگ بھی ہم دیں گے. یہ بھی ہمارے ساتھ ایز اے اسسٹنٹ قرآن ٹیچر جو پچھلے کورسز میں ہمارے ساتھ کر کے گئے ہیں وہ آپ کو ریوائز کروائیں گے. تو اس طریقے سے آپ بھی کوشش کیجیے آگے اس کو پڑھانے کا سلسلہ جاری رکھیے. کیونکہ حدیث مبارک تعلم القرآن علمہ، جس نے قرآن کو سیکھا اور پھر سکھایا. سب سے بڑی بات یہ ہے اللہ سے دعا کہ جو ہم قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، اس قرآن پر غور کرنے، اس کو یاد کرنے، اس کا عمل کرنے، سب سے بڑی بات عمل کرنا ہے اس پہ، اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.